87 की 27वीं शब है मेरे सरकार सफरे मेराज में। बात इस पे नहीं, शादी के ताल्लुक से गुफ्तगू माशाल्लाह, वरना सफरे मेराज तो माशाल्लाह अर्श पे जाना ये नबी की मेराज नहीं, अर्श की मेराज है। जहां जहां नबी गए उसकी मेराज होती गई। फिर मुस्तफा की मेराज क्या है? नबी की मेराज क्या है? पहले आसमान पे नबी का जाना, ये पहले आसमान की मेराज हो रही है। और मिसाल के तौर पे मैं आपको बताता चलूं, अगर सामर की धरती पे, अगर सामर गांव में कोई अजीम हस्ती आ जाए, मुकद्दस आदमी आ जाए, बावकार आदमी आ जाए, और अल्लाह वाला अगर अजीम हस्ती का कदम गांव सामर में पड़ जाए तो सामर वालों की मेराज होगी उस अजीम हस्ती की। उनके कदम से इस गांव का मर्तबा बुलंद हो जाएगा। तो नबी के कदम जहां पे होंगे तो उन जगह की मेराज होती गई। फिर नबी की मेराज क्या है? मुस्तफा की मेराज क्या है? रब का दीदार करना, ये नबी की मेराज। अर्श आदम पे पहुंचे तो रब ने कहा आ भी जाओ, तुम्हें रोकता कौन है? आ भी जाओ, तुम्हें रोकता कौन है? तो प्यारे बड़े बाबरकत महफिल है माशाअल्लाह। और सुन्नियों का अकीदा है, ईमान है कि जहां पर अल्लाह और उसके रसूल के हम चर्चे करते हैं, सरकार तशरीफ लाते हैं। नबी आ जाए, मुस्तफा की करम नवाजी, फरिश्ते भी आते माशाअल्लाह। ऐसी बाबरकत महफिल अगर मैसर हो जाए और जब वहां बैठना नसीब हो जाए तो चुपचाप नहीं बैठना चाहिए। कोई बात अच्छी लगे तो सुभान अल्लाह, वरना मैं धक्के देकर गाड़ी नहीं चलाता। मैं आपसे नहीं बोलूंगा कि आप सुभान अल्लाह कहो या मत कहो, जितनी देर बोल लेंगे माशाअल्लाह, मगर सुभान अल्लाह कहेंगे तो नेकियों में इजाफा हो जाएगा। वरना सुने, अब यहाँ कोई सवाल पैदा कर सकता है कि मियां सुन्नी लोग कहते हैं कि जहां बज़्म रसूल सजती है, इनकी महबूब का जिक्र होता है, वो महबूब भी आते हैं। गांव सामर में मिलाद पढ़े और नबी मदीने में इतनी जल्दी आते कैसे? तो उनसे कह देना नादान, ये जाते कहाँ? अबे जाते कहाँ? मतलब इसलिए कि सुना है रहते हैं आका फकत मदीने में, सुना है रहते हैं आका फकत मदीने में, गलत है रहते हैं वो आशिकों के सीने, गलत है वो रहते हैं आशिकों के सीने में। मगर फिर भी अगर यकीन बन रहा है तो मैंने कभी सुन, मदीने वाले की बात तो तू छोड़ दे, मदीने के गुलामों के गुलाम अगर हो जाए तो इतना पावर मिलता है, इतना परिजब से छठी शरीफ है सरकार गरीब नवाज बड़ी शख्सियत है मेरे जुमरात के दिन माशाअल्लाह। लोग अकीदतमंद बारगाह गरीब नवाज में जाते हैं तो सुन ले जुमला बड़े प्यार के माशाअल्लाह कि अल्लाह वाले कितने पावरफुल होते हैं। फतेहपुर सिकरी में भी एक अल्लाह के वली है, अल्लाह के वली, तो वहां उनके कई मुरीद थे। तो ये रजब शरीफ का महीना आया ना, तो बड़ी छठी शरीफ के लिए लोग बस के जरिए, ट्रेन के जरिए, बस मतलब किराए से कर करके लोग जाते, तो वहां से भी गाड़ियां जाती। तो बेचारा इस मुरीद का भी दिल में ये एहसास हुआ कि यार सभी जाते हैं, मैं भी चला जाऊं। तो कहा जाने से पहले पीर साहब की इजाजत ले ले। ठीक है, पीर साहब की बारगाह में गए और जाने के बाद कहा बाबा सब लोग अजमेर जा रहे हैं तो आप इजाजत दे दो, मैं भी चला जाऊं। तो पीर साहब ने फरमाया बेटा ठीक है, जाने वाले जाने दे, तुम भी जाना, मगर आने वाले साल जाना। अब साल कितने जल्दी बीत रहे हैं, पता ही नहीं चलता कि ये दिन आया वो दिन गए, दिन का मतलब जल्दी से बड़ी तेजी में दिन बीतते चले गए। एक साल बीत गया, फिर आगे रजब, फिर गए का बाबा, फिर गरीब नवाज की बड़ी छठी शरीफ आ गई है, लोग जा रहे हैं, इजाजत दे दो। तो बाबा ने कहा नहीं, आने वाले साल जाओ। अब 2 साल बड़ा परेशान हो गया कि यार ये बाबा मुझे जाने से रोक क्यों रहे हैं, क्या मालूम दोनों बाबा की बनती की नहीं बनती है। यादव ने कहता मौलवियों के वलियों की नहीं बनती बाबा की। मैंने कहा नादा तुम किसने कह दिया? अरे ये मौलवी अगर बाबा ऐसा हो जिनको देखने से अल्लाह याद आ जाए, वरना ये बाबा नहीं खुद के नमाजी और मुरीद की बेनमाजी, फिर कहते हो कि बाबा बहुत दूर पहुंच गए। मैंने कहा सो नबी
نبی کا سب سے بڑا معجزہ قرآن ہے. نبی کا سب سے بڑا معجزہ قرآن، اور ولی کا سب سے بڑا معجزہ نبی کی سنت پہ عمل. اللہ اللہ ہوا کیا 2 سال بیت گئے، مرید بڑا پریشان ہوا، یار ہمیں یہ جانے کیوں نہیں دیتے. اب تیسرے سال پھر آگے چھٹی شریف، وہاں سے بس جا رہے تھے تو اس بیچارے مرید نے ٹکٹ لے لیا. اب جاتے صبح گاڑی 7 بجے کھلتی، عشاء کی نماز میں یہ گئے. کب گئے؟ عشاء کی نماز میں. عشاء کی نماز پیر صاحب کے پیچھے. اب سنیے پتا کیا چلا، پیر بے نمازی نہیں، نمازی ہوتا ہے. ورنہ مشاہدہ کرو، دیکھو جہاں جہاں مزار ہے وہاں مسجد ہے کہ نہیں. دھار میں جائیے خواجہ کمال میں، مزار کے ساتھ مسجد ہے کہ نہیں ہے. نالچھا شریف نجمالدین شاہ قلندر میں مزار کے ساتھ مسجد ہے کہ نہیں ہے. اور اجمیر چلے جاؤ، بارگاہ غریب نواز میں ایک مسجد نہیں، غریب نواز کے مزار سے متصل. ادھر شاہجہانی مسجد ہے، کریم مسجد. تو پتہ کیا لمبی چوڑی گفتگو اشارہ کر رہا ہو کہ جہاں پر یہ اللہ والوں کے مزار وہاں مسجد بھی ہے. گویا یہ مزار والے کہہ رہے ہیں اے لوگوں، ہم نے اللہ کے گھر کو آباد رکھا، اللہ نے میری خانقاہ کو آباد رکھا. عشاء کی نماز وہ مرید پیر کے پیچھے پڑے اور دھیرے سے بولا بابا سب لوگ جا رہے ہیں، اجازت دے دو نا. تو ہر سال کی طرح اس سال بھی بولے بیٹا آنے والے سال جانا. مرید نے کہا بابا مجھے معلوم تھا، کا مطلب کہا میں نے بس کا ٹکٹ لے لیا. کہا اچھا لے لیا، گاڑی کب کھلے گی، یہ سارے کب جائیں گے. کہا بابا صبح 7 بجے بس کھلے گی. تو پیر صاحب نے کہا بیٹا اجازت لے لینا صبح اور چلا جانا. بڑا خوش ہو گیا، بولے چلو بابا بھی صبح اجازت دے ہی دیں گے. بڑی تیزی میں سنو فجر کی نماز میں پہنچے، اور پہنچنے کے بعد اسی بابا کے پیچھے ان نے بھی نماز پڑھ لی. نماز پڑھنے کے بعد بابا گئے حجرے میں اور بیٹھ گئے وظیفے میں. وظیفہ ہو گیا لمبا. اب یہ بیچارہ مرید بڑا پریشان ہو رہا ہے، اندر باہر بی پی ہائی ہو گیا. من ہی من میں کہہ رہا بابا اگر وظیفہ ہی بڑھانا تھا تو کوئی اور دن بڑھا دیتے، آج کیا ضرورت تھی. اس لیے کہ مجھے جلدی اجازت دے دو، غریب نواز کے دربار میں جانے کے لیے میں تڑپ رہا ہوں، اور تمہارا وظیفہ بڑھتا جا رہا ہے. مگر وظیفے سے نہیں اٹھے. ٹھیک 7 بج گئے، ڈرائیور نے وارننگ دے دی کہ بھائی اب گاڑی کھل جائے گی، انتظار نہیں کیا جائے گا. ادھر گاڑی کھلی، ادھر وظیفہ ختم ہو گیا. گاڑی ادھر کھلی، وظیفہ ادھر ختم ہو گیا. اب بیچارے مرید کا تو بیچ چڑھا ہی تھا. اتنے میں پیر صاحب نے کہا بیٹا ادھر آ گئے. کہ جاؤ گے نہیں اجمیر؟ کہ بس بابا اب مت بولیے، نہیں جانا ہوتا تو میں نے پیسے دے کر ٹکٹ کیوں خریدا. جاتے سے لیے میں نے پیسے دیا، ٹکٹ لیا، پوچھتے جاؤ گے نہیں. اللہ اکبر. پیر صاحب نے کہا بیٹا اجمیر جانا، فلا ٹائم فلا وقت فلا جھاڑ کے نیچے ایک بزرگ ملے گا، چہرہ نورانی ہوگا، بال سفید ہوں گے، میرا سلام پیش کر دے گا. اتنا سنا مرید بولے بابا سواری چلی گئی تب کہہ رہے ہو چہرہ نورانی بال سفید ہوں گے سلام کہہ دینا. بابا سواری تو چلی گئی، بس والے سارے چلے گئے، جاؤں گا کیسے. بابا جذبات میں آئے ارشاد فرماتے ہیں کہ بیٹا آنکھیں بند کر، آنکھیں بند کرو آنکھیں. تو مرید نے کہا بابا آنکھ بند کر کے کیا ہوگا. بابا بولے اجمیر پہنچاؤ. سبحان اللہ. تو بولے بابا اگر سب آنکھ بند کر کے ہی چلے جاتے اتنا پیسہ خرچ کرنے کی ضرورت کیا ہے. بولا بند کرو. آنکھیں بند کر دی. بابا نے کہا بیٹا پہلا قدم اٹھا کے زمین پہ رکھنا، آنکھیں مت کھولنا. دوسرا قدم رکھنا، آنکھیں مت کھولنا. تیسرا
قدم اٹھا کے زمین پہ رکھ کے